बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि रोगन बिल्लिसान के फ़वाइद, इसकी अहमियत, इसकी पहचान, असली या नकली रोगन बिल्लिसान के फ़वाइद, इसके इस्तेमाल का तरीका, इसको महफूज करने का तरीका, किन किन बीमारियों के लिए रोगन बिल्लिसान इस्तेमाल किया जाता है। रोगन बिल्लिसान के मुतालिक यानी बिल्लिसान के दरख्त के मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, रोगन बिल्लिसान किस जगह पे मौजूद है और बदर में इसका क्या किरदार है। आज की वीडियो में तफसील से बताएंगे बिल्लिसान के मुतालिक। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। आइए चलिए वीडियो की तरफ। रोगन बिल्लिसान यानी बिल्लिसान का दरख्त मदीना मुनव्वरा से तकरीबन 170 किलोमीटर की दूरी पे मकाम बदर पे है। मकाम बदर मदीना मुनव्वरा से 170 किलोमीटर दूर है, जबकि ये वही मकाम है जहाँ गज़वा बदर इस्लाम की पहली जंग हुई, जिसमें 313 सहाबाए किराम और 1000 से ज्यादा कुफार मुशरिकीन मक्का ने शिरकत की, जबकि 13 सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस जंग में शहीद हुए, जबकि 70 के करीब मुशरिकीन मक्का इस जंग में, इस गज़वा में वासिले जहन्नम हुए। जो सहाबाए किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस जंग में शदीद ज़ख्मी हुए, उनके मुतल्लिक रोगन बिल्लिसान का अहम किरदार है। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ताला ने फतह की इस जंग में, गज़वा बदर में, तो वो बदर के मुकाम से निकल के मदीना के लिए रवाना होने लगे। तो सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह के नबी जख्म बहुत गहरे हैं, बहुत तकलीफ है, कोई दवा या इलाज बता दीजिए, ताकि हम मदीने का सफर भी काफी लंबा है, ताकि हम मदीना आराम से पहुंच सके। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इशारा किया और फरमाया, इस दरख्त के पत्ते और टहनी तोड़ लाओ और अपने जख्मों पे लगाओ। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐसे ही किया, दरख्त के पत्ते और टहनी तोड़ी और अपने जख्मों पे लगाए, तो अल्लाह ताला की तरफ से उनको शफा नसीब हुई और बाद में मदीने के लिए रवाना हो गए। ये वही दरख्त है। एक बात का याद रखिएगा कि रोगन बिल्लिसान के दरख्त से निकलता है। ये कुदरती तौर पे होता है, एक आयल की शक्ल का होता है। ये बिल्लिसान के दरख्त से ही निकलता है और ये दरख्त सिर्फ मदीना मुनव्वरा में बदर के मुकाम पे होगा। इसके अलावा दुनिया के किसी कोने पे इसका दरख्त नहीं पाया जाता। इस दरख्त में बहुत शिफा है, बहुत ज्यादा बीमारियों का इलाज भी है। इस दरख्त में अल्लाह की तरफ से कुदरती तौर पे है और बहुत से आपके जिस्मानी अमराज, पोशीदा अमराज का इलाज भी इस दरख्त में है। इसका रोगन निकाला जाता है, यानी इसमें कुदरती तौर पे एक तेल होता है जो निकलता है। इस दरख्त को कट करने से, इस पर टक लगाने से इसमें से ऑयल निकाला जाता है, जो हम पीने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा हम मालिश के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। रोगन बिल्लिसान का बदर के सहाबा में बहुत अहम किरदार है। सहाबाए किराम जो ज़ख्मी थे, उन्होंने अपने जख्मों पे लगाया, अल्लाह ताला ने उनको शिफा नसीब की। रोगन बिल्लिसान का दरख्त असली सिर्फ बदर के मकाम पे मौजूद है। इसके अलावा दुनिया के किसी कोने पे रोगन बिल्लिसान यानी बिल्लिसान का दरख्त मौजूद नहीं। और इसकी पहचान कैसे करनी है, या असली है या नकली। आप ऐसे कीजिए कि रोगन बिल्लिसान जो असली होता है, उसकी पहचान ये है कि वो आग पकड़ता है। अगर इसमें कोई मिलावट होगी, पानी वगैरह, तो ये आग नहीं पकड़ेगा। आप किसी स्टिक पे रोगन बिल्लिसान निकाल लीजिए, इसके बाद उस पे आग जलाइएगा। अगर आग पकड़ जाए तो ये जान लीजिएगा रोगन बिल्लिसान असली है। और इसकी एक दूसरी पहचान ये है कि ये चिपाहट करता है, यानी चिपकता है हाथों के साथ, उंगलियों के साथ। चेक कर लीजिएगा, इसकी पहचान है। अगर ये चिपके तो ये असली होगा। रोगन बिल्लिसान बहुत ज्यादा अमराज में शफा के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसका तरीका इस्तेमाल क्या है, किन किन बीमारियों के लिए इस्तेमाल होता है, ये आज हम आपको बताते हैं। बदर का हालत कुदरती रोगन बिल्लिसान कुदरती तौर पे बदर के पहाड़ी दरख्तों में गर्मी की शिद्दत से कुदरती तौर पे निकलता है। रोगन बिल्लिसान दरख्तों में शिगाफ देने से निकलता है। रोगन बिल्लिसान अंदरूनी बीमारियों के लिए इस्तेमाल के लिए रोगन बिल्लिसान का ताल्लुक तिब की किताबों से इसका जिक्र है। शुगर, ज़ियाबतीस, सांस की बीमारी, यरकान, काला हो या पीला, कुव्वत व जिनसी ताकत, दिक, जरियान, पेशाब के बाद कतरे आना, थकावट, मकवी, दिमाग व असाब, बलगम, अंदरूनी जख्म, अल्सर, कमजोरी, मैदे की जख्मी,
معدے کی گرمی ختم کرنے کے لیے قوت رحم اور بصارت کو قوی کرتا ہے۔ امراض و تناسل، اندرونی برونی بواسیر، عورتوں کے پوشیدہ امراض کے لیے روغن باللسان کو دودھ میں ملا کے استعمال کرنے کا طریقہ: رات کو کھانے کے بعد 10 یا 20 منٹ کے بعد 100 گرام تازہ دودھ گرم کر لیں۔ گرم کرنے کے بعد اس میں 2 قطرے روغن باللسان ڈال کر اچھی طرح ہلا لیں اور پھر نیم گرم حالت میں اس کو پی لیں۔ اس کو پینے کے بعد 20 سے 25 منٹ تک کچھ چیز مت کھائیے گا۔ روغن باللسان میں چینی مت ڈالیے گا، نہ ہی دودھ پاؤڈر والا ہو بلکہ خالص ہو۔ پرہیز اس میں یہ ہے کہ بواسیر اور معدے کے امراض لال مرچ استعمال نہ کریں۔ شوگر کے لیے روغن باللسان کا استعمال کا طریقہ: رات کو ایک گولی انجیکشن کے بدلے 100 گرام دودھ گرم کر لیں، اس میں 2 قطرے روغن باللسان ڈال کر پی لیں اور نہار منہ وضو کرنے سے پہلے 1 چمچ گرم زیتون کے تیل میں 1 قطرہ روغن باللسان ڈال کر پی کر ہلا لیں۔ اگر شوگر کم ہو رہا ہو تو گولی انجیکشن لینا چھوڑ دیں بلکہ روغن باللسان استعمال کرتے رہیں۔ شوگر کنٹرول ہو جائے تو روغن باللسان پینا کم کر دیں۔ بے اولاد جوڑوں کے لیے روغن باللسان کا استعمال کا طریقہ: رات کو کھانے کے بعد 15 منٹ بعد 100 گرام دودھ گرم کر لیں، اس کے بعد مرد 2 اور عورت 1 قطرہ روغن باللسان ڈال کر پی لیں۔ فالج، کمر درد، گھٹنے کے درد، جگر کے درد، جوڑوں کے درد، پٹھوں کے درد، ارکین نساء، لکوہ، چہرے کے فالج بطور مالش استعمال کے لیے مفید ہے۔ روغن باللسان کو زیتون کے تیل میں ملا کر مالش کرنے کا طریقہ: حسب ضرورت زیتون کا تیل گرم کر لیں، 6 قطرے روغن باللسان ڈال کر ملا لیں، متاثرہ جگہ پر نیم گرم حالت میں 5 سے 10 منٹ مالش کریں، مالش کرتے رہیں، اے سی یا پنکھے بند رکھیں، متاثرہ جگہ پر پلاسٹک شیٹ لپیٹ لیں، لپیٹنے کے بعد کپڑے پہن لیں۔ نوٹ: فالج والے مریض کے اعصاب مضبوط رکھیں، فالج سے لے کر جوڑوں کے درد والے حضرات ٹھنڈا پانی، لسی، اچار، گیس والی مشروبات اور نمکین چیزیں سے پرہیز کریں۔ روغن باللسان کو براہ راست استعمال کرنے کا طریقہ: پرانا زخم، بواسیر کے دانے، شوگر زخم، کٹے ہوئے زخم، سر کے پھوڑوں کے درد کے لیے روغن باللسان انگلی میں لے کر متاثرہ جگہ پر مرہم کی جگہ استعمال کریں۔ روغن باللسان کو زیتون کے تیل میں ملا کر پینے کا طریقہ: جگر اور مثانے کی پتھری کے لیے 100 گرام دودھ گرم کر لیں، 1 قطرہ روغن باللسان ڈال کر پی لیں۔ رات کو کھانے کے بعد 15 منٹ بعد اور صبح نہار منہ وضو کرنے سے پہلے 1 چمچ گرم زیتون کے تیل میں 1 قطرہ روغن باللسان ڈال کر پی لیں۔ اس سے پتھری گل کر خارج ہو جائے گی۔ پرہیز: پتھری کے مریض نمکین چیزیں کم استعمال کریں اور پتھری کے مریض چاول سے پرہیز کریں۔ روغن باللسان کے نقصانات: نوٹ: حاملہ عورت، دودھ پلاتی ماں اور 5 سال کے بچوں کو مت پلائیے، لیکن زیتون کے تیل میں ملا کر مالش کر سکتے ہیں۔ 2 سال سے کم بچوں کو مالش بھی مت کریں۔ 5 سال سے 10 سال کے بچوں کو 1 قطرہ پلا سکتے ہیں۔ روغن باللسان کی حفاظت کا طریقہ: روغن باللسان کو فریج میں نہ رکھیں بلکہ کسی الماری میں رکھ دیں اور اگر استعمال نہ کرنا ہو تو مہینے میں 1-2 منٹ ہلا دیں۔ نیز استعمال کرنے سے پہلے ہلا کر استعمال کیجیے۔ یہ تھے روغن باللسان کے استعمال کا طریقہ جو آپ لوگوں سے شیئر کیا۔ روغن باللسان کے متعلق آپ لوگوں نے مزید جاننا ہو تو پلیز واٹس ایپ نمبر پہ میسج کر دیجیے گا۔ واٹس ایپ نمبر میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ وہاں سے مجھے واٹس ایپ نمبر پہ میسج کر سکتے ہیں۔ روغن باللسان اگر آپ کو چاہیے تو پھر بھی مجھے واٹس ایپ پہ میسج کر سکتے ہیں۔ ڈسکرپشن میں مختلف ویڈیوز ڈال دوں گا، بیر روحہ، بیر شفا، وادی جین، بدر کے متعلق اور مختلف زیارات کی ویڈیوز آپ دیکھ سکتے ہیں ڈسکرپشن میں۔ ویڈیو کو لائک کیجیے، اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ ان کو بھی فائدہ ہو سکے۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔